यहाँ मैंने देखा है कि एक बहुत ज्यादा खिलवाड़ मचा हुआ है तालीम के नाम पर। जब एक माँ अनपढ़ और जाहिल होगी तो अपने बच्चों को क्या तौर तरीके सिखाएगी। अपनी पहली बीवी, दूसरी बीवी और तीसरी बीवी का भी ख्याल रखें, सिर्फ चौथी पे सब मत उठाएं। दिल लगा कर काम करो। मैंने कहा डैडी क्या दिल लगाना काम में ही होता है, मगर बाद में पता लगा सारी जिंदगी काम ही करना पड़ता है। तो काम करना एक आपका फर्ज है, एक आपकी जिंदगी का हिस्सा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। मिस्टर लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ हाजिर हैं, एक नया टॉपिक लेकर, एक नई बात लेकर, जो कि बहुत पुरानी बात है, बिल्कुल भी नई नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा सा आप लोगों की आगाही के लिए ये चैनल पे आके डिफरेंट टॉपिक्स उठाती हूँ, क्योंकि मुझे पिछले 4 दिन में जो सबसे ज्यादा कॉल्स आई हैं वो इसी के बारे में आई हैं। मैं ये समझती हूँ कि इसके ऊपर हमें बात करना, गुफ्तगू करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी और लाजमी है, क्योंकि मेरे सामने वो छोटी छोटी बच्चियां भी हैं जो गांव से आती हैं, यहाँ काम करती हैं, घरों में काम करती हैं, और वो छोटी उम्र में उनकी शादी करके 2-2, 3-3 बच्चे हो जाते हैं और उनको अपनी जिम्मेदारियों का पता नहीं होता। उनके बाद उन बच्चियों के ऊपर सारी जिम्मेदारी आ जाती है। मर्द, पंजाब के मर्द बहुत ज्यादा अपने को लाताल्लुक और अपनी गैर जिम्मेदाराना बताते हैं। मैं जब किसी सूबे की बात करती हूँ तो इसलिए करती हूँ कि मैं 3 बड़े सूबों में रह चुकी हूँ। मैं बड़ी हुई हूँ फ्रंटियर प्रोविंस में। वहां मैंने देखा औरतों को घर से निकलने की इजाजत नहीं है, औरतों को कमाने की इजाजत नहीं है। सिर्फ वो 2-3 नौकरियां कर सकती हैं, यानी वो डॉक्टर्स बन सकती हैं या वो टीचर्स बन सकती हैं। इसके अलावा उनके लिए तमाम दरवाजे और रास्ते बंद कर दिए गए थे जब मैं 80s की बात कर रही हूँ। ऐसा ऐसा दरवाजे खुलने शुरू हुए। फिर मैं कराची गई, वहां देखा तो हर घर की हर बच्ची काम कर रही है। फैक्ट्री से लेकर मैंने CEO तक की औरतों को देखा, जो कंपनीज की डायरेक्टर्स भी लगी हुई हैं। और अब मैं पंजाब में 24 साल से रह रही हूँ। यहाँ मैंने देखा है कि एक बहुत ज्यादा खिलवाड़ मचा हुआ है तालीम के नाम पर। एक जगह तो वो लोग हैं जो बच्चियों को तालीम बिल्कुल ही नहीं देना चाहते, मैट्रिक तक भी नहीं कराना चाहते। एक जगह वो है जो प्रोफेशन चाहते हैं, CSS कराना चाहते हैं अपनी बच्चियों को, गवर्नमेंट ऑफिसर्स बनाना चाहते हैं, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, पायलट्स। माशाल्लाह अब तो हमारी आर्मी और एयरफोर्स और नेवी में भी औरतों के लिए जगह बन गई है। नेवी में आई डोंट नो, बट बाकी जगहों पर है। बहुत खुश आइन बात है। देखें, इस्लाम वो मजहब है जो हर वक्त और हर दौर के लिए है। ये इसीलिए एक मुकम्मल मजहब है जिसमें कि कोई बंदिश, पाबंदी ऐसी नहीं लगाई गई जहां पर कि हम किसी को ये कहें कि जी औरतों की तालीम की ममानियत है। क्योंकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस हमें बहुत ज्यादा अच्छी तरह याद है कि तालीम के लिए अगर तुम्हें चीन भी जाना पड़े तो जाओ। ये उस वक्त की बात है जब सफर कितना मुश्किल था, और पैदल था या ऊंटों और घोड़ों पर सफर था। तो अगर उन्होंने मर्दों के लिए ये कहा है तो क्या औरतों की तालीम, जो माँ की गोद बच्चे का पहला स्कूल होता है, और गैर तालीम याफ्ता जाहिल अनपढ़ औरत जिसको, एक बच्ची को आपने ब्याह दिया, जिसने सास के जुल्म सहे, नंदों की बदतमीजी सही, जॉइंट फैमिली में रही, उसने अपने बच्चों को क्या सिखाना है? क्या इखलाक सिखाएगी, क्या तहजीब सिखाएगी, क्या अच्छा और बुरे की तमीज सिखाएगी, क्या मजहब सिखाएगी, क्या सिखाएगी, क्या देगी? देखिए, आपको जो मिला है ना आप वही दे सकते हैं। इसको अंग्रेजी में एक बड़ा अच्छा जुमला कहा जाता है, गिविंग बैक। गिविंग बैक, वापस दो। ने आप पे निछावर किए हैं, आपको दिए हैं, आप उनमें से अपनी रहमतों का लोगों के साथ शेयर करें। छोटी सी एक मिसाल देती हूँ। 2 साल पहले मैंने कमाहा में रह रही थी, गांव टाइप जगह थी, इर्द गिर्द सारे अनपढ़ लोग थे। गर्मी की छुट्टियां थी, जून, जुलाई, अगस्त 3 महीने मैंने बच्चों को घर पे ट्यूशन फ्री, कुरान की तालीम, तर्जुमा, तरबियत। कुरान में नहीं पढ़ा सकती, लेकिन वो सब कुरान पढ़ रहे थे, लेकिन तर्जुमा उनको पढ़ के सुनाती थी। नमाज पढ़ने का तरीका, ये तमाम चीजें जो हैं हम लोगों को अपने घरों से मिलती हैं, अपनी माओ से, नानियों से, दादियों से, पुप्पियों से, खालाओं से। हम उनके तौर तरीके सीखते हैं। जब एक माँ अनपढ़ और जाहिल होगी तो अपने बच्चों को क्या तौर तरीके सिखाएगी? मेरे पास जो बच्ची रह रही थी, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मेरी बहुत प्यारी बेटी है, वो उसने 8वीं पढ़ी हुई थी, लेकिन इतनी तहजीब से अपने बच्चों को, खाने का तरीका, बैठने का तरीका, सफाई का तरीका, सब चीजें। अगर 8वीं पढ़कर एक बच्ची इतनी तहजीब याफ्ता हो सकती है, तो क्या आप लोग अगर अपनी बच्चियों को मैट्रिक या FA करा दे तो क्या उनमें तहजीब नहीं आ जाएगी? और फिर जो आजकल हालात हैं, जो आजकल फैमिलीज के रीत रिवाज हैं कि बच्चियों को इतनी जल्दी जल्दी तलाकें हो रही हैं, और कुछ तो ऐसे हैं जो 2-2, 3-3, 4-4 शादियां कर रहे हैं। मर्द, बिल्कुल इजाजत है, लेकिन इसमें साथ ये भी है कि आप अपनी पहली बीवी, दूसरी बीवी और तीसरी बीवी का भी ख्याल रखें, सिर्फ चौथी पे सब मत उठाएं। तो वो अपनी गैर जिम्मेदाराना हरकतों की वजह से फैमिलियों को गंवा देते हैं। वहां औरत एक, जरूरी नहीं है कि घर में मेड ही बने, वो एक सेल्स पर्सन बन सकती है,
کال سینٹرز میں کام کر سکتی ہے، بہت بہت سے کام ہیں جو وہ کر سکتی ہے، لیکن اگر اس کے پاس تعلیم ہو۔ کل کی بات بتا رہی ہوں آپ کو، میرے گھر میں جو عورت کام کرتی ہے اس نے اپنی سیکنڈ بیٹی کو، بہت ماشاءاللہ خوبصورت لڑکی ہے، اچھا لمبا قد، اور مجھے کہتی ہے باجی اس کو نا کسی دکان پہ لگا دیں، کسی جگہ نوکری دلوا دے۔ میں نے کہا تم بچی کو بھاگنے کا راستہ بتا رہی ہو، یہ بچی کام سے بھاگتی ہے، اس نے آسانی کے راستے دیکھنے، کیونکہ اس پہ کبھی کام اور ذمہ داری ڈالی ہی نہیں گھر میں۔ اور کچھ لوگوں کی فطرت میں بھی ہوتی ہیں ان چیزوں سے بھاگنا۔ میں بڑی بھائی، میں خود بتا رہی ہوں، میں بڑی کام چور تھی بچپن میں، میرا کام کرنے کا کوئی دل نہیں تھا۔ مجھے ایک دن ابا کہتے ہیں دل لگا کر کام کرو، میں نے کہا ڈیڈی کیا دل لگانا کام میں ہی ہوتا ہے، مگر بعد میں پتہ لگا ساری زندگی کام ہی کرنا پڑتا ہے، تو دل لگا کر کام کرو۔ بڑا مشکل جملہ ہے، بہت مشکل کام ہے، لیکن اس کی تربیت اور تلقین کی جاتی ہے۔ پھر میں نے اپنے بچوں کے ساتھ یہ کیا کہ میں نے ان کو بچپن سے ہی اپنا سیلف سفیشینٹ ہونے کی ایک تربیت دینا شروع کر دی، جس میں کہ ان کو کسی کی ضرورت نہیں محسوس ہوئی۔ میری کام والی کی بیٹی کو اتنا اچھا کام نہیں آتا جتنا میری بیٹیوں کو آتا ہے۔ ہم نے گھر میں کپڑے خود دھوئے، جھاڑو پوچھے خود کیے، برتن دھوئے، کھانا بنایا، روٹی بنائی، پراٹھے بنائے، سب کیا۔ جو بات میں کر رہی تھی وہ یہ تھی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بچیوں کو گھر کا ایک فرد بنا لیں اور ان کو بچپن سے ہی گھر میں اپنا حصہ ڈالنے کی عادت ڈال دیں۔ بہت خوبصورت ایک واقعہ میں نے سنا تھا آج سے 20-25 سال پہلے، بہت مزے کا واقعہ تھا۔ ایک عورت ہوتی ہے، اس کی شادی ہوتی ہے، اس کے شوہر کی پہلی بیوی وفات پا جاتی ہے، وہ ایک بیٹی چھوڑ کے مرتی ہے۔ اس کی شادی ہوتی ہے، اس کی بھی ایک بیٹی ہوتی ہے۔ جب وہ بچیاں 15-16 سال کی ہوتی ہیں تو یہ اپنی سوتیلی بیٹی کو بستر پہ بٹھا کے کہتی ہے بیٹا آپ نے گھر میں کوئی کام بھی نہیں کرنا، اور چھوٹی بہن آپ کا بالکل خیال رکھے گی۔ سارے خاندان والے حیران ہوتے ہیں، او مائی گاڈ، ایسی سوتیلی ماں بھی ہوتی ہے جو کہ اپنی سوتیلی بیٹی کا اتنا خیال رکھتی ہے کہ اس کو بستر پہ بٹھا دیا، گھر کا کوئی کام نہیں کرنا، کپڑے نہیں دھونے، برتن نہیں دھونے، کھانا نہیں بنانا، کچھ بھی نہیں کرنا، اور اپنی بیٹی سے سارے گھر کے کام کرواتی ہے۔ لیکن جب دونوں کی شادیاں ہوتی ہیں تو جو سوتیلی بیٹی ہوتی ہے وہ اپنے سسرال میں رل جاتی ہے، اس کو کوئی کام نہیں آتا، اس کو کھانا بنانا نہیں آتا، کپڑے دھونے نہیں آتے، کچھ بھی نہیں آتا۔ وہ وہاں جا کے ذلیل ہو جاتی ہے اور اس کو اتنی اپنی ساس سے باتیں سننی پڑتی ہیں، نندوں سے، بیکار ہو تمہیں کچھ بھی نہیں آتا، بچے کیسے پالے گی، کیسے کرے گی۔ اور جو اپنی بیٹی ہوتی ہے وہ سکھی بچتی ہے کیونکہ اس نے اپنی بیٹی کو سارے گھر کے ہنر دیے ہوتے ہیں۔ جب میں کسی کو کہتی تھی کہ میں کھانا، میرے گھر پہ آئے، کہتا ہے میرا ایک ویڈیو بڑا وائرل ہے، عمران نے جو آیا میرے گھر میں جس میں کرسی بھی ہلی، آ کے کہتے ہیں آج میم نے آلو کی بھجیا بنائی ہے، خوشبو تو بڑی اچھی آ رہی ہے۔ میں گھر میں کھانا خود بناتی ہوں۔ جب میں جینز اینڈ ٹی شرٹس پہن کے باہر پھرتی تھی اور آفیسز میں کام کرتی تھی، ڈریس پینٹس پہنتی تھی، پراپر شرٹ پہنتی تھی، میں سپروائزر کے لیول پہ تھی کال سینٹر میں لاہور میں، اور میں لوگوں کو یہ کہتی تھی میں کھانا گھر میں خود بناتی، تو وہ حیران ہوتے تھے، ان کو یقین نہیں آتا تھا کہ مجھ جیسی پڑھی لکھی، ماسٹرز کی ہوئی، اتنے امریکن ایکسنٹ میں انگلش بولتی ہوئی خاتون گھر میں خود کام کاج کرتی ہیں۔ سو یہ گھر کے کام کرنا ایک آپ کا فرض ہے، ایک آپ کی زندگی کا حصہ ہے۔ میں کیا کرنا، امریکہ کی ساری عورتیں خود کام کرتی ہیں، یورپ کی ساری عورتیں خود کام کرتی ہیں، وہاں تو نوکرانیوں کا اور نوکروں کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اسی لیے ہماری فیملیز جو باہر کے ممالک میں جاتی ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہیں۔ تو اپنی بچیوں کو تعلیم کے ساتھ گھر کے تمام ہنر بھی دیں، ان کو اچھی تربیت بھی دیں، تاکہ وہ اگلے گھر جا کر آپ کا نام روشن کریں، لوگ کہیں کہ ان کی بچی کی کتنی اچھی تربیت ہوئی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ اسی کے ساتھ ختم کرتی ہوں جی، پلیز اپنا شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ اکبر، اذان شروع ہوئی ہے اور اللہ اکبر ایک لفظ، ایک اللہ کی تعریف، سبحان اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، یہ 3 لفظ لے لیں، جتنی دفعہ جپیں، منہ پہ رکھ لیں، ہر وقت بولتے رہیں، اللہ آپ کے لیے برکتیں ڈالے گا، آپ کے گھر میں آزمائشیں کم ہوں گی اور آپ کے لیے راستوں میں آسانیاں ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔